बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज पूरे पाकिस्तान में एक ही चीज़ का शोर है, वो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। पिछले कई हफ्तों से इसके ऊपर काम जारी था और बल्कि जारी व सारी है। अब जब मैं आपसे मुखातिब, अब से कुछ देर पहले मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद था, क्योंकि सारी पॉलिटिकल हैपनिंग का सारा फोकस मौलाना फजलुर रहमान साहब के 8 अरकान असम्बली जो हैं, 2 मखसूस और 6 दूसरे इलेक्टेड, सारा फोकस मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर है। लेकिन बिफोर इट कि मैं आज की सारे दिन की हैपनिंग्स की जानिब आऊँ और व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज़ उसकी जानिब आऊँ, एक चीज़ आपने प्लीज़ नोट करनी है, और वो ये है कि अभी तक एजाजुल हक साहब हो जाए, मौलाना फजलुर रहमान साहब हो जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो जाए, इवन पीपल्स पार्टी के 1-2 MNAs ने यहाँ तक कह दिया कि जनाब हमने मुसवदा अभी देखा नहीं है, हमें नहीं पता कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जब आप तक देखा नहीं, आपने डॉक्यूमेंट पढ़ा नहीं, आपने सजेशन या उसमें जो तहरीर है सारा वो आपने पढ़ा नहीं, तो आपको कैसे पता कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स आ क्या क्या रही हैं, गवर्नमेंट क्या प्रपोज करने जा रही है। पीपल्स पार्टी तो गवर्नमेंट का हिस्सा है यार, आपके वोटों से ये वज़ीर आज़म इलेक्ट हुए हैं और आपके सारे आइनी ओहदे आपके पास हैं। तो फिर पीपल्स पार्टी की जानिब से या एजाजुल हक साहब की जानिब से ये कह देना कि जी हमने अभी तक मुसवदा देखा नहीं है, हमें आइडिया नहीं है, तो फिर आप किस किस्म की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होती है कि आपने इतना बड़ा आप कदम उठाने जा रहे हो कि इसमें जो अभी तक बज़ाहिर तरमीम जो लीक होती हैं या जो जिनके ऊपर डिस्कशन हो रही है कि अदलिया के ऊपर अटैक है या अदलिया के पर काटने की कोशिश है, जो इसके ऊपर पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स आ रही हैं सारी की सारी, तो यार उसको असेंबली में लेके आओ, लोगों के सामने रखो, उसके ऊपर बहस करवाओ, उसके जहाँ पर कुछ बेहतर है उसको आगे लेकर चलो, जहाँ पर बेहतर नहीं है, जहाँ पर ज़्यादा आपको लगता है कि यार यहाँ पर ज़्यादा आ रहा है, रद्द अमल आ रहा है अपोजिशन का, उसके ऊपर बैठ कर बात करो, उसको अमेंड करो। लेकिन अभी तक ये वो वाहिद अमेंडमेंट है कि जिसको ना किसी ने देखा है, ना किसी को पता है कि क्या होने जा रहा है। मैंने तो ऑन अ लाइटर नोट, मैंने तो लगता है कि शायद हुकूमत को आप भी नहीं पता कि अमेंडमेंट हम करनी क्या है हमने, क्योंकि बार बार मीटिंग्स हो रही हैं, बार बार मीटिंग्स हो रही हैं। अब आज ये रात तक तय कर लिया गया था, जब फजलुर रहमान साहब के घर से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब विक्ट्री का निशान बनाकर निकले, तो तब समझ आ रही थी कि लोग इसके ऊपर बॉडी लैंग्वेज से ये असेस कर रहे थे कि जनाब कल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हो जाएँ। लेकिन आज सुबह जब उठे हैं तो जनाब इजलास का टाइम चेंज किया गया, फिर कैबिनेट की मीटिंग थी उसका टाइम चेंज किया गया, फिर सेनेट के इजलास का चेंज किया गया टाइम, और अब इतलात ये आ रही हैं कि आज कुछ ना कुछ पेशरफ्त मुमकिन है। ये लाजमी नहीं है कि आज ही सारा कुछ हो, मतलब ये पॉसिबल है कि अभी भी एम्बिग्विटी या अभी भी कहीं तजब्जुब का शिकार है गवर्नमेंट, अभी भी नंबर गेम के अंदर ये लोग फंसे हुए हैं कि अभी भी इनको कंफर्म नहीं है कि हमारे पास नंबर पूरा है या नहीं पूरा। मेरे पास उसकी 2-3 दलीलें हैं, मैं कोई बहुत अंदर की खबर नहीं आपको दे रहा, मैं सिर्फ आपको अपने जो आज की रीडिंग है वो आपके सामने रख रहा हूँ। मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ बार बार हुकूमती वफूद की चक्कर लग रहे हैं। मैं अभी कुछ देर पहले 5 मिनट पहले वापस आया हूँ, तो 5 मिनट पहले भी मोहसिन नकवी साहब, इसहाक डार साहब, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, ये 3 शख्सियात अब से कुछ देर पहले 10-15 मिनट पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर पहुँचे हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब की अपनी पार्लिमानी जो पार्टी है उसका इजलास मौलाना के घर के अंदर रिहाइशगाह के अंदर चल रहा था, और कामरान मुर्तज़ा साहब जो हैं वो उनको अब कह लीजिए कि वो सीना बसीना जो मुसवदा है, ये जो सीना बसीना जो अमेंडमेंट्स हैं, जो इस्तेहात हैं, वो उसके ऊपर वो ब्रीफिंग दे रहे थे। ना सामने उन्होंने एक डॉक्यूमेंट भी रखा हुआ है। कुछ लोग कहते हैं कि मौलाना ने शायद मौलाना तक आइनी जो पैकेज है और जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इसका मुसवदा JUIF तक पहुँचा दिया गया है। ये कहानी है सारी एक साइड के ऊपर, लेकिन अभी भी PMLN के अपने वुज़रा, उनके अपने नेशनल असम्बली के मेंबर्स, उनके अपने सेनेटर्स एक स्टेटमेंट दे रहे हैं, और वो स्टेटमेंट एक है कि हमें उम्मीद है नंबर पूरा आ जाएगा। और फिर उसके बाद जो दौड़े हैं, उसके बाद जितनी हसल बसल है इस टाइम के अंदर इस्लामाबाद के अंदर, इतवार के दिन छुट्टी के दिन सेनेट के अमले को रोका गया कि जनाब सेनेट का इजलास 7 बजे होगा तो कोई दफ्तर बंद नहीं होगा। मुझे ज़ाती मेरी रीडिंग ये है, ये मेरी परसेप्शन ये है सारे सर्कमस्टांसिस के बाद कि ये मामला आज 7 बजे शायद स्टार्ट भी ना हो सकेगा, जो सेनेट का इजलास कहा जा रहा है ना, क्योंकि पहले कैबिनेट में आएगा मुसवदा, फिर उसके बाद नेशनल असम्बली, फिर सेनेट है, तो ये एक लंबा चौड़ा प्रोसेस है जिसको फॉलो किया जाना है। लेकिन जिस हसल बसल की, जिस तेज़ी के अंदर हुकूमत है, या जितनी भागम दौड़ मची हुई है, एट एनी मोमेंट ये पॉसिबल है कि जनाब उठाकर हर चीज़ को आगे रखा जाए और कह दिया जाए कि जनाब वाला ठीक है। लेकिन इसमें एक चीज़ आपने ज़रूर याद रखना है कि काजी फाइसा साहब की तोसी जो है ना, तोसी, उसके ऊपर मौलाना अभी भी अड़े हुए कि एक्सटेंशन नहीं होएगी, उम्र नहीं बढ़ेगी, बाकी इस्लाहात जो हैं उसके ऊपर बात की जा सकती है। फिर से कह रहा हूँ कि मौलाना अभी तक 2 चीज़ों के ऊपर मौलाना की क्लियर कट स्टांस अभी तक हमारे जो सहाफ़ती सर्कल्स हैं उनके अंदर आ रहा है कि चीफ जस्टिस की उम्र नहीं बढ़ेगी, एक्सटेंशन नहीं होगी। इन 2 चीज़ों के ऊपर काजी फाइसा साहब के ऊपर क्लैरिटी है, और मेरी रीडिंग ये है कि काजी साहब के ऊपर ही तमाम तकिया किए हुए हुकूमत इस टाइम के ऊपर कि काजी साहब नहीं तो फिर मामलात बहुत ख़राब हो जाएंगे। अब यहाँ पर एक और चीज़ भी आती है कि नवाज शरीफ साहब आज स्पेशली इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं, अब से कुछ देर पहले वो वज़ीर आज़म हाउस लैंड कर गए हैं,
وہ بھی ووٹ کرنے کے لیے پہنچ گئے. نواز شریف صاحب کا پہنچنا اس چیز کی دلیل ہے کہ حکومت کتنی جلدی کے اندر ہے, حکومت کتنی بری طرح پھنسی ہوئی ہے. اور پھر یہاں پر تو کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جناب یا امینڈمنٹ کرو, مطلب یہ جو انالیسز ہوتا ہے یا جو کوئی سورسز کی خبریں ہوتی ہیں آل دیٹ, تو کچھ لوگ تو یہاں تک فرما رہے ہیں کہ جناب یہاں تو آئینی ترمیم کرو یا پھر گھرانو جاؤ سارے. سو اب یہاں پر بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ نے جوڈیشری کو ڈائریکٹلی ہٹ کرنا ہے اس کے ساتھ. اور لیکن ایک چیز آپ نے اور بھی یاد رکھنی ہے اس سارے معاملے کے اندر کہ سینٹ میں 11 ارکان کے بغیر کے پی کے, ابھی تک وہاں پہ سینیٹرز نہیں ہیں کے پی کے کا, ان کا حصہ نہیں ہے, 11 سینیٹرز کے بغیر آپ کا آئین پاکستان بدلنے جا رہا ہے. اس میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لائی جا رہی ہے 11 سینیٹرز کے بغیر, اور یہ تاریخ میں یہ لکھا جائے گا. اب اس میں وہ جو فلور کراسنگ 63A والی جو کہانی ہے, آرٹیکل 63 جو ہے, اس کے بارے میں بھی بہت ساری چمگویاں ہیں کہ آرٹیکل 63 جو ہے اس میں بھی کچھ بدلاؤ لایا جا رہا ہے. اور یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لائی جا رہی ہے جس کے اوپر دن رات کام کیا جا رہا ہے, اس میں 63 جو ہے وہ بھی کہانی جو ہے وہ بھی انڈر ڈسکشن ہے کہ اس کو بھی لایا جائے کہ یہ جو ڈسکوالیفیکیشنز اور نائلیاں ہیں ان کو بھی ختم کیا جائے. اب اس میں جو بھی معاملہ ہو اس کے اندر 51 جو ہے آرٹیکل 51 جو ہے وہ بھی انڈر کنسیڈریشن ہے کہ اس میں تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں جن کے اوپر سپریم کورٹ کا بڑا کلیئر کٹ فیصلہ آ چکا ہوا ہے, پھر اس کے بعد کلیریفیکیشن وضاحت یا وہ ڈائریکشن بھی کل کی آ چکی ہوئی ہے, تو آرٹیکل 51 کو بھی ٹچ کیا جا سکتا ہے کہ کہیں پر تحریک انصاف کو کسی طرح سے یہ مخصوص نشستیں دینے سے روکا جائے. لیکن اب اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, ایک دو چیزیں اور آپ نے یاد رکھنی ہے اس سارے معاملے کے اندر. سب سے زیادہ متحرک جو شخصیات جو اسلام آباد کے اندر میں نے وٹنس کی ہیں 2 دنوں کے اندر, وہ 2 شخصیات ہیں اور یہ ہائپر ایکٹیو رہے ہیں 2 دن میں. محسن نقوی صاحب, اعظم نذیر تارڑ صاحب. اعظم نذیر تارڑ صاحب, محسن نقوی صاحب, یہ 2 ایک حکومتی یا 2 حکومتی شخصیات جیسے آپ کو بہتر لگے آپ کہہ لیجئے, یہ 2 حکومتی شخصیات اس سارے پروسیس کے اندر ہائپر ایکٹیو رہی ہیں. نیشنل اسمبلی, سینٹ, پریزیڈنٹ ہاؤس, پرائم منسٹر ہاؤس, مولانا فضل الرحمان کا گھر, اور یہی پیٹرن چلتا رہا. پھر مولانا فضل الرحمان کا گھر, پریزیڈنٹ ہاؤس, پرائم منسٹر ہاؤس, نیشنل اسمبلی, سینٹ, یہ وہ ہر میٹنگ کے اندر یہ 2 شخصیات بہت ایکٹیو رہی ہیں. اب ابھی تک کے معاملات جو ہیں ان میں جو بظاہر چیزیں ریڈیبل ہیں جن کو ہم تھوڑا سا ڈی کوڈ کر سکتے ہیں کہ اس سارے معاملے کے اندر کلیدی کردار پیپلز پارٹی کا ہے, کیونکہ آج بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سٹیٹمنٹ آئی کہ ڈیموکریسی ڈے آپ لوگوں کو مبارک ہو, صحافیوں کو انہوں نے مبارکباد دی ہے. اور یہ 2 جو سٹیٹمنٹ رات کا ایک وکٹری کا نشان ان کا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ سے نکلتے ہوئے, اور آج کا ان کا یہ معاملہ جو ہے یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. پیپلز پارٹی کو کل کو آپ نے اور میں نے ہم سب نے یہ یاد کروانا ہے کہ جناب والا ڈیموکریسی ڈے مبارکباد آپ نے دی تھی اسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اوپر. کل کو اسی اپوزیشن نے اس کے اوپر بھی بہت ساری سیاست کرنی ہے, پھر انہوں نے کہنا ہے کہ ہم سے فلاں غلطی ہوئی تھی, ہم سے فلاں غلطی ہوئی تھی, بلا بلا بلا. اب اینڈ میں مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ میرا سر شرم سے جھکتا ہے کہ جب وہ پارلیمان جس کے اوپر تمام تر کوسچن مارک ہیں, ان کی اپنی کریڈبلٹی کے اوپر کوسچن مارک ہیں, 8 فروری کے الیکشن کے اوپر اتنے بڑے بڑے کوسچن مارک ہیں, یہ تمام لوگ اسمبلیز میں, سینٹ میں بیٹھ کر آپ کے اور میرے ملک کا آئین تبدیل کرنے جا رہے ہیں, اور اس میں اتنی ڈراسٹک چینجز لانے جا رہے ہیں کہ یہ آپ کو اور مجھے لگ پتا جائے گا ان ڈیز ٹو کم. الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی جو فری اینڈ فیئر الیکشن سے الیکٹ ہو کے آئی ہوتی, وہ الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے اوپر اپوزیشن کو ساتھ بٹھا کر کچھ کرتے تو شاید وہ ایکسیپٹیبل بھی ہوتا. لیکن جب یہ گورنمنٹ اس طرح کے معاملات لے کے آ رہی ہے تو بہت بڑا کوسچن مارک ہے ان کے اوپر. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ چھٹیوں والا جو معاملہ تھا نا ججز کا, میری ذاتی رائے ہے, یہ چھٹیوں والا معاملہ ہے نا, اسی چھٹیوں کے اندر جو دھاندلی اور یہ جو ٹریبیونل والے کیسز تھے اور وہ جو سارا کچھ کام پھنسا ہوا تھا نا, یہ کھول دیے جاتے تو حکومت یقین ماننے یہاں تک جرت ہی نہ کرتی. صرف 5, 7, 10 حلقے کھل جاتے تو لگ پتا جاتا, اسلام آباد کے, لاہور کے 130 کھل جاتا, کچھ حلقے کھول دیے جاتے اور ٹریبیونلز کو کام کرنے دیا جاتا, تو آپ کو سمجھ آ جاتی کہ جناب والا یہ حکومت ترامیم کیا یہ اپنے خود جوتے چھوڑ کے بھاگنے کے چکر میں ہوتی ہے ایٹ دیٹ ٹائم. لیکن چھٹیاں آئی ہیں, کچھ لوگ کل بھی لائٹر نوٹ پہ کہہ رہے تھے کہ منصور علی شاہ صاحب امریکہ چلے گئے اور پیچھے سے یہ سارا کچھ ہو گیا. بہرحال کوئی ججز نے لڑائی تھوڑی کرنی ہوتی ہے, یا انہوں نے آ کر سیاستدانوں کو اور ججوں نے آمنے سامنے تھوڑی کھڑے ہو جانا ہے. آئی ڈونٹ وانٹ کہ 97 والا سارا سینیریو پھر سے ریپیٹ ہو اس ملک کے اندر, لیکن اب ریپیٹ ہوتا بدقسمتی کی بات ہے, دیکھ رہے ہیں. اس میں جو طریقہ کار لایا جا رہا ہے, جس طرح میں رات کو بھی ایک بلاگ کے اندر بات کی کہ جو 5 ججز میں سے ایک جج لگایا جائے گا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو ٹرانسفر کیا جائے گا, ججز کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر کوسچن آ رہا ہے, آئینی عدالت سپریم کورٹ ہے موجود ہے پھر بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ لایا جائے گا ایک اور,
تو پھر پیرلل ایک نظام کھڑا کیا جا رہا ہے یا پتہ نہیں ان ججز کو بظاہر جو ابھی تک کے سارا میس ہے اس میں اس ساری پکچر کے اندر مجھے لگ رہا ہے کہ فضل الرحمان صاحب نے جو سٹانس لیا ہے اگر وہ سٹانس لیے رکھتے ہیں تو پھر تو ممکنات میں سے ہے کہ نہ قاضی فائزہ صاحب ہوں گے اور نہ پھر منصور علی شاہ صاحب ہوں گے ممکنات میں سے کیونکہ جس طرح کے 5 ججز میں سے ایک جج اٹھانا چاہتے ہیں تو منصور علی شاہ صاحب کے بہت سوٹیبل جج نہیں ہے حکومت کے لیے ایٹ دس مومنٹ بظاہر یہ امپریشن دے دیا گیا یا یہ ایک کہہ لیجیے کہ یہ ایک تاثر ملتا ہے اسلام آباد کے اندر سے پر دیکھیے کیا ہوتا ہے ایک بہت بڑا دن ہے واٹ ایور دا ہیپننگز آر انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کرتے رہیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ